अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों। कभी कभी जिंदगी में ऐसे लम्हे आते हैं जब दिल कहता है बस अब कुछ बड़ा होने वाला है, कुछ ऐसा जो मेरी पूरी तकदीर बदल देगा। लेकिन फिर दिमाग खुद को फौरन डांट देता है कि नहीं, तुम्हारे लिए कुछ नहीं बदलता, तुम सिर्फ ख्वाब देखते हो। आज के इस वीडियो में मैं तुम्हारे दिल की वही खामोश आवाज तुम्हें दोबारा याद दिलाने आई हूँ। वो आवाज जो कहती है तुम्हारे ख्वाब सच होने वाले हैं। और अल्लाह ताला जब किसी का ख्वाब पूरा करने लगता है ना, तो सबसे पहले उसकी जिंदगी में रूहानी निशानियां जाहिर होती हैं। अगर तुम ये निशानियां महसूस कर रहे हो तो यकीन जानो तुम्हारी तकदीर दरवाजे पर खड़ी है, बस दस्तक देने वाली है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जब ख्वाब पूरा होने वाला होता है तो दिल का हाल बदलने लगता है। इंसान सबसे पहले दिल की कैफियत बदलते हुए महसूस करता है, जैसे एक अजीब सी खामोशी दिल में उतरने लगती है। पहले जो बातें चुभती थी वो आहिस्ता आहिस्ता बेअसर होने लगती हैं। ये वो लम्हात होते हैं जब अल्लाह ताला तुम्हारे अंदर से बेचैनी निकाल कर सुकून उतार देता है। तुम्हारी सोच गहरी होने लगती है, तुम वही इंसान हो, वही हालात हैं, मगर किसी अनदेखी जगह से हौसला आने लगता है। ये पहला इशारा होता है कि अल्लाह ताला तुम्हें अंदर से तैयार कर रहा है उस चीज के लिए जिसका तुम इतना अरसा इंतजार कर रहे थे। और याद रखो, जिस ख्वाब को पूरा करना हो अल्लाह ताला सबसे पहले इंसान के दिल को बदलता है, बाहर का मंजर तो बाद में बदलता है। तुमने देखा होगा सालों की मेहनत रुक जाती है, रास्ते बंद हो जाते हैं, लेकिन अचानक एक दिन वो काम जो महीनों से नहीं हो रहा था वो एक दो दिन में बनना शुरू हो जाता है। तुम समझते हो शायद ये इत्तेफाक है, और हकीकत यह है कि ये इत्तेफाक नहीं, ये बंदिश हटने की इलामत है। अल्लाह ताला जब किसी के ख्वाब को सच लिख देता है तो जो दीवारें तुम्हारे सामने खड़ी थी वो खुद ब खुद गिरने लगती हैं, और जो लोग तुम्हें रोकते थे वो खामोश हो जाते हैं। जो बातें मुश्किल लगती थी वो आसान हो जाती हैं। ये कुदरती बहाव अल्लाह की तरफ से होता है। ये वाज़िहा रूहानी निशानी है कि तुम्हारा ख्वाब रास्ता बना रहा है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, कभी कभी इंसान सब कुछ छोड़ देता है, दिल टूट जाता है, आंखों में नमी रहती है, लेकिन फिर अचानक ऐसा होता है कि बगैर किसी वजह की उम्मीद वापस आ जाती है। ये उम्मीद अल्लाह की तरफ से होती है। वो दिल में डाल देता है कि उठो, अभी बहुत कुछ बाकी है, तुम्हारे लिए भी कुछ लिखा गया है। ये निशानी उस वक्त जाहिर होती है जब अल्लाह ताला तुम्हें बता रहा होता है कि मैंने तुम्हारी दुआ सुन ली है, अब बस इंतजार पूरा होने वाला है। ये उम्मीद दुनिया नहीं देती, ये रब का इशारा होता है कि ख्वाब हकीकत बनने की तरफ बढ़ रहा है। पुरानी दुआएं याद आने लगती हैं। अल्लाह ताला जब किसी का ख्वाब पूरा करने लगता है तो इंसान को अचानक वो पुराने रोने, वो पुरानी दुआएं याद आने लगती हैं जो कभी सजदे में दिल टूट कर मांगी थी। वो रातें, वो बेबसी के लम्हात दिल के सामने फिल्म की तरह चलने लगते हैं। ये इस बात की निशानी है कि अल्लाह ताला तुम्हारी लिखी हुई मुकद्दर की लाइन दोबारा खोल रहा है, और वो दुआ जो महीनों या सालों से रोक कर रखी गई थी अब पूरी होने वाली है। जब अल्लाह ताला तुम्हारा ख्वाब तुम्हें देने वाला होता है तो वो तुम्हारी महफिलें कम करवाता है, लोग दूर हो जाते हैं, राब्ते टूटते हैं। ये इसलिए नहीं कि तुम अकेले हो गए, ये इसलिए होता है कि अल्लाह ताला खाली जगह बना रहा होता है उस नेमत के लिए जिसे वो तुम्हारी जिंदगी में दाखिल करने वाला है। और इंसान जब कम बोलने लगता है, ज्यादा सोचने लगता है, ये वक्त भी अल्लाह का बनाया हुआ होता है ताकि तुम वही रास्ता देख सको जो तुम्हारे ख्वाब तक जाता है। दिल बार बार कहता है वक्त करीब है, ये सबसे बड़ी रूहानी निशानी है। दिल बार बार कुछ कहता है, जैसे कोई अंदर से फूंक मार कर बोलता है तेरा वक्त आने वाला है, थोड़ा सब्र कर। ये दिल की आवाज तुम्हारी अपनी नहीं होती, ये अल्लाह ताला की तरफ से होती है। लोग इसे छठी हिस्स कहते हैं, मगर हकीकत में रब का इशारा होता है कि वो चीज जो तुम सोच भी नहीं सकते थे अब तुम्हारे करीब आ रही है। तुमने शायद महसूस किया होगा, पहले दिल में बोझ रहता था, नींद कम आती थी, हर वक्त घबराहट रहती थी, मगर जब अल्लाह कोई बड़ा फैसला करने वाला होता है तो दिल के अंदर एक अजीब ठहराव उतरता है। तुम्हें लगता है जैसे कोई तुम्हारे दिल पर हाथ रखकर कह रहा है डर मत, मैं हूं ना। ये वो सुकून है जो सिर्फ अल्लाह ताला देता है, और ये इस बात का इशारा होता है कि तुम्हारी दुआएं दरवाजे पर आ चुकी हैं। ख्वाब पूरा होने से पहले अल्लाह ताला इंसान के दिल में नेकियों की मोहब्बत बढ़ा देता है। तुम्हें अचानक नमाज की तरफ रग़बत होती है, सदका करने का दिल चाहता है, गुनाहों से दूरी महसूस होती है। ये दिल का बदलना इस बात की निशानी है कि अल्लाह तुम्हें उस नेमत के काबिल बना रहा है जिसे वो तुम्हें देना चाहता है, कि अल्लाह ताला तुम्हें एक ऐसे मुकाम पर ले जाने वाला है जहां लोगों की राय मायने नहीं रखती, सिर्फ अल्लाह की रजा रखती हैं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जब जिंदगी में ये निशानियां बार बार दिखाई देने लगे तो समझ जाओ तुम्हारे ख्वाब आसमान पर लिखे जा चुके हैं, जमीन पर उतरने में थोड़ा सा वक्त बाकी है। कभी कभी हम सोचते हैं कि हम तो बस जिंदगी गुजार रहे हैं, रोजमर्रा की थकन है, जिम्मेदारियां हैं, दिल के अंदर हजार दर्द हैं, फिर आखिर अल्लाह कब हमारी सुनी दुआओं को पूरा करेगा। ये निशानियां उनको दिखाई देती हैं जिनके ख्वाब सच होने के बहुत करीब होते हैं, और अगर आप इनमें से कोई निशानियां महसूस कर रहे हैं ना, तो यकीन करो तुम्हारा वक्त आ पहुंचा है। इंसान की नींद अजीब सी हो जाती है, या तो बहुत हल्की नींद या बहुत गहरी, लेकिन असल बात यह है कि दिल रात के वक्त ज्यादा जागने लगता है और इंसान महसूस करता है कि जैसे कुछ होने वाला है,
یہ وہ وقت ہوتا ہے جب اللہ تعالیٰ انسان کو اندرونی طور پر تیار کر رہا ہوتا ہے. نیند کا بدل جانا کوئی معمولی بات نہیں، یہ روح کے جاگنے کی نشانی ہے. برسوں کا غم، تکلیف، ٹینشن جو تمہیں اندر سے توڑ رہی تھی، اچانک ایک دن محسوس ہوتا ہے کہ ہاں اب وہ بوجھ پہلے جیسا نہیں رہا، جیسے دل سے کوئی وزن اٹھ گیا ہو. یہ وہ وقت ہوتا ہے جب اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہوتا ہے اب تمہاری آزمائش ختم ہونے والی ہے، اب میں تمہیں وہ دینے والا ہوں جو تم نے مانگا تھا. جب خواب پورا ہونے کے قریب ہوتا ہے تو انسان کی زندگی میں کچھ لوگ اپنے اصل چہرے دکھانے لگتے ہیں. کوئی دور ہو جاتا ہے، کوئی بات کم کر دیتا ہے، کوئی بے وجہ ٹال دیتا ہے. یہ سب اس لیے ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں سکھانا چاہتا ہے کہ آنے والی نعمت میں تمہارا سہارا صرف اللہ تعالیٰ ہو، لوگ نہیں. یہ تبدیلی تکلیف دیتی ہے، لیکن یہی روحانی نشانی ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں ان سب سے الگ کر رہا ہے جو تمہارے مقدر کا حصہ نہیں تھے. میرے پیارے بہن بھائیوں، ایک وقت ایسا آتا ہے کہ انسان کی خواہشیں بکھری ہوئی نہیں رہتی. دل ایک خواب پر، ایک راستے پر، ایک امید پر جم جاتا ہے اور وہی خواب دل میں زیادہ بار گونجنے لگتا ہے. یہ اس بات کی نشانی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے وہ خواب تمہارے لیے لکھ دیا ہے اور اب راستہ صرف اسی کی طرف کھلنے والا ہے. جب اللہ تعالیٰ خواب پورا کرنے والا ہوتا ہے نا، تو انسان زیادہ بولتا نہیں، زیادہ شکایت نہیں کرتا، بلکہ خاموش ہو جاتا ہے. یہ خاموشی اندر کے یقین کی ہوتی ہے. یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب دل کہتا ہے میں نے اللہ کو اپنا معاملہ سونپ دیا، اب وہی بہتر کرے گا. یہ خاموشی روحانی نشانیاں میں سب سے مضبوط نشانی ہے. میرے پیارے بہن بھائیوں، تمہیں روزمرہ کی چھوٹی چھوٹی چیزیں اہم لگنے لگتی ہیں. سورج نکلتے وقت شکر ادا کرنا یا کسی چھوٹی کامیابی پر خوش ہو جانا، یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری روح کو پختہ کر رہا ہے. وہ تمہیں شکر گزاری سکھا رہا ہے تاکہ جب بڑی نعمت آئے تو تم اسے سنبھال سکو. کبھی کبھی دل اتنا نرم ہو جاتا ہے کہ ہر چیز پر آنکھ بھر آتی ہے. یہ کمزوری نہیں، یہ روحانی تبدیلی ہے. اللہ جب کسی کو اوپر اٹھانے لگتا ہے تو اس کا دل پہلے توڑ کر نرم کیا جاتا ہے تاکہ وہ نئی نعمت کو غرور کے بغیر شکر کے ساتھ قبول کرے. دل کا نرم ہونا، بغیر وجہ کے آنکھیں بھر آنا، یہ وہ نشانی ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے قریب ہے اور تمہاری دعاؤں کا وقت قریب ہے. میرے پیارے بہن بھائیوں، جن خوابوں کو پورا ہونے میں سال لگ جاتے ہیں وہ ایک دن میں حقیقت نہیں بنتے. اللہ ان خوابوں کو حقیقت بنانے سے پہلے انسان کے دل، اس کی سوچ، اس کے اندر کے احساسات کو بدلتا ہے. اگر زندگی اچانک بدلنے لگی ہے، اگر دل وہ چیزیں محسوس کرنے لگا ہے جو پہلے کبھی نہیں کی، تو سمجھ لو تمہارا خواب تمہاری طرف چل کر آ رہا ہے. انسان کے اندر ایک خاموش سا یقین آنے لگتا ہے، کوئی شور نہیں، کوئی جذبات نہیں، بس ایک یقین کہ اللہ نے کچھ بڑا لکھ دیا ہے. یہ یقین الفاظ میں سمجھ نہیں آتا، لیکن دل بار بار کہتا ہے چیزیں جلد ٹھیک ہو جائیں گی. یہ نشانی اللہ ان لوگوں کے دل میں ڈالتا ہے جن کی قسمت بدلنے والی ہوتی ہے. تم اپنے پرانے دکھوں کو یاد تو کرتے ہو، لیکن وہ پہلے کے جیسے تکلیف نہیں دیتے. وہ زخم جو کبھی ناسور لگتے تھے اب ایسے لگتے ہیں جیسے تمہیں وہ سب صرف مضبوط بنانے کے لیے دکھایا گیا تھا. یہ زندگی کا عام رویہ نہیں، یہ روحانی مرحلہ ہے. یہ بتاتا ہے کہ تم اب وہ انسان نہیں رہے جو کل تھے. تمہاری روح آگے بڑھ رہی ہے. وہ کام جن کے لیے تم نے بہت بھاگ دوڑ کی وہ رک جاتے تھے، لیکن جب دعا قبول ہونے کے دن قریب ہوتے ہیں تو بغیر کوشش کے راستے کھلنے لگتے ہیں. کوئی شخص خود آ کر مدد کر دیتا ہے، کوئی دروازہ خود کھل جاتا ہے، کوئی مسئلہ جو بڑا لگ رہا تھا اچانک آسان ہو جاتا ہے. یہ اتفاق نہیں، یہ رحمت کی آمد ہوتی ہے. تمہیں تنہائی سے ڈر نہیں لگتا، وہی تنہائی جو کبھی اندر سے توڑ دیتی تھی اب سکون دینے لگتی ہے. یہ اس بات کی نشانی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے دل میں اپنی محبت بڑھا دی ہے. اب تم لوگوں پر نہیں، صرف اللہ پر جھکنے لگے ہو. تم ہر بات میں انشاءاللہ کہنا شروع کر دیتے ہو، بغیر سوچے، بغیر کسی خاص وجہ کے. دل خود بخود اللہ کو درمیان میں لے آتا ہے. یہ وہ وقت ہوتا ہے جب اللہ تعالیٰ تمہیں اپنے قریب کر لیتا ہے، کیونکہ اس کے بعد وہ تم پر نعمتیں نازل کرنے والا ہوتا ہے. پہلے انسان اپنے حالات پر ترس کھاتا ہے، لیکن جب اللہ تعالیٰ کا نظام حرکت میں آتا ہے تو انسان کو اپنے آپ پر ترس نہیں آتا، بلکہ عجیب سی طاقت محسوس ہوتی ہے. وہ سوچتا ہے میں ٹوٹا ضرور ہوں مگر ختم نہیں ہوا، میری کہانی ابھی باقی ہے. یہ وہ لمحہ ہے جب انسان اپنے آنے والی تقدیر کو محسوس کرتا ہے. خواب پورا ہونے سے پہلے اللہ تعالیٰ انسان کو کسی غلط راستے سے خود بچا لیتا ہے. کوئی فیصلہ کرنے لگتے ہو اور اندر سے آواز آتی ہے یہ مت کرو. یہ دل کی آواز بھی اللہ کی طرف سے ہوتی ہے. یہ اس کی حفاظت کے اشاروں میں سے ایک ہے. تم وہ نہیں مانگتے جو ہمیشہ مانگتے تھے. دعا خود بدل جاتی ہے. دل ایسی چیزیں مانگنے لگتا ہے جو حقیقت میں تمہارے حق میں بہتر ہوتی ہیں. دعا کا بدل جانا اس بات کا ثبوت ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں وہ دینے والا ہے جو تم نہیں جانتے تھے مگر تمہارے لیے زیادہ بہتر تھا. میرے پیارے بہن بھائیوں، زندگی میں کچھ خاص نہیں ہوا ہوتا پھر بھی دل چاہتا ہے کہ سجدے میں جا کر شکر کرو. یہ وہ لمحہ ہے جب اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں تمہیں دینے لگا ہوں، پہلے شکر سیکھ لو. یہ شکر، یہ نرم دل، یہ سکون، یہ سب آنے والی نعمت کا استقبال ہوتا ہے. میرے پیارے بہن بھائیوں، یہ سب نشانیوں کے بعد دل کے اندر ایک آخری پیغام اترتا ہے. وہ پیغام جو الفاظ میں نہیں ہوتا
मगर दिल बार बार कहता है अब वक्त करीब है, अब वो मिलने वाला है जिसके लिए तुमने रो रो कर दुआएं की थी। ये पैगाम वही महसूस करते हैं जिनकी दुआ कबूल होने वाली होती है। अगर तुमने ये सारी निशानियां पिछले दिनों महसूस की हैं तो सुनो, ये इत्तेफाक नहीं है। अल्लाह तुम्हें इशारा दे रहा है कि तुम्हारा ख्वाब, तुम्हारी दुआ, तुम्हारा मांगा हुआ वक्त बस पहुंचने ही वाला है। दिल मजबूत रखो, सजदा कायम रखो और सब्र थाम लो। अल्लाह कभी देर करता है मगर खाली नहीं लौटाता। तुम्हारा ख्वाब अब हकीकत बनने वाला है इंशाअल्लाह।